बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वो लोग जो हमेशा परेशान रहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में आए दिन नाकामियाँ होती रहती हैं और उनके ऊपर कोई बुरा वक्त आया हुआ है। नाज़रीन, अल्लाह की कसम उठा के मैं कह रहा हूँ और मैं जानता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कौन है। मैं आपको एक आयत बताने लगा हूँ इस वीडियो में। एक ऐसी आयत है कि मेरा ख़ुद अल्लाह जानता है कि मैं रोज़ाना सुबह उठकर इस आयत को पढ़ता हूँ। नाज़रीन, जो बंदा ये आयत पढ़ लेता है, सुबह के टाइम पे ये पढ़ लेनी है। मैं आपको बताता हूँ कौन सी आयत कितनी बार पढ़नी है। यकीन करें, समझ लें कि उस दिन की, जिस दिन सुबह उसने पढ़ ली, तमाम कामों की चाबियाँ जैसे उस बंदे के हाथ में आ गई हों। अब वो जो भी काम करेगा उसका काम सीधा होगा और उसमें कामयाबी होगी। अगर मैं आसान लफ्ज़ों में बयान करूँ तो नाज़रीन, ये खुशकिस्मती के ताले की चाबी है, ये आपकी कामयाबी की सनद है इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला। नाज़रीन, मैं इतना ज़ोर क्यों दे रहा हूँ इस आयत पे? इसलिए कि नाज़रीन, इस आयत की मैं जितनी भी तारीफ़ करूँ काम में, इस आयत से मुतल्लिक़ आप ये जान सकते हैं कि दुनिया की तमाम चरिंद परिंद हैवान जितने भी हैं, सब के सब जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सुबह उठ के तस्बीह बयान करते हैं, वो इसमें शामिल है। और नाज़रीन, ये कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद बयान किया है कि तमाम जो दुनिया की चीज़ें हैं, जो आसमानों पे भी हैं, ज़मीन पे भी हैं, वो मेरी तारीफ़ बयान करती हैं, वो मेरी पाकी बयान करती हैं। और इस आयत में अल्लाह ने ये आगे क्या फरमाया कि तमाम के तमाम कामों पर मैं कादिर हूँ, यानी कि मेरे कंट्रोल में है, मेरे हुक्म के मातहत हैं। वो अल्लाह जो चाहता है, जिसको अता फरमाना चाहता है, वो सब अता फरमा देता है। नाज़रीन, इस मेरी वीडियो को आपसे गुजारिश है कि बहुत सीरियसली लीजिएगा। वो लोग जो ज़िंदगी में नाकाम हैं, वो लोग जो समझते हैं कि उनके काम नहीं हो पा रहे, या हर वो बंदा जिसकी ज़िंदगी में कामयाबी ही कामयाबी है, खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, वो भी इसको करे। क्योंकि जो बंदा इस आयत को सुबह उठ के पढ़ता है, इसकी तिलावत करता है, इसकी तस्बीह करता है, उसके रिज़्क़ में कमी नहीं आती बल्कि और डबल हो जाता है। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि दुनिया में कोई जानवर भी भूख से नहीं मरता। रोज़ाना परिंदे जो निकलते हैं सुबह अपने घरों से, वो खाने के लिए निकलते हैं और खाना उनका इंतज़ार कर रहा होता है। वो कुछ भी पैदा नहीं करते। दुनिया का कोई परिंदा कोई अनाज इंसानों की तरह पैदा नहीं करता, लेकिन कोई परिंदा भूख से नहीं मरता। वो थोड़े से दाने खा के बाकी का पूरा वक्त अपने घर बनाने में, अंडों की हिफाजत, कहीं आने में जाने में, ये बहुत मेहनती, मैंने परिंदों जैसा मेहनती है। चींटी भी बहुत मेहनती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जिस भी मखलूक की बात करें, मेहनती है। लेकिन परिंदों को जब मैंने देखा ना कि वो जब अपने जो घोंसले बनाते हैं और ऐसी ऐसी टेक्निक तरीके से, हमारे घर में भी अक्सर औकात मैं जब सुबह छत पे जाता हूँ ना, तो कई दफ़ा जो घर के बाहर खिड़कियाँ वगैरह हैं, तो वहाँ पर घोंसले मैं इनके बने देखता हूँ। और यकीन करें कि कोई दिल नहीं करता कि मैं उनके घोंसलों को तोड़ूँ, क्योंकि नाज़रीन, मुझे मालूम होता है कि इस घोंसले में जो मुझे हज़ारों के हिसाब से जो मुझे तिनके दिखाई दे रहे हैं, छोटे छोटे से, जैसे वो रेशे होते हैं, इनके पौधों के होते हैं, पौधों के जो तने होते हैं, क्या से क्या जो भी पौधों की चीज़ें होती हैं जिनसे वो बनाते रहते हैं, हज़ारों की तादाद में। मैं फिर ये सोचता हूँ कि इस परिंदे ने ये घोंसला बनाने के लिए कितने हज़ार चक्कर लगाए होंगे नाज़रीन, तब ये जाके घोंसला बनाए। और मैं सिर्फ अपनी एक इसकी खातिर, ठीक है जी, अंदर से रोशनदान बांध है, बाहर तेरा घोंसला बना रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बहुत सारे हमारे घर में, कभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि परिंदे, हाँ, बताने वाली बात यह है कि हमारे घर में ज़्यादा मतलब कोई जंगलात या ऐसे बागात तो नहीं है, छोटा सा एक बागीचा है, लेकिन रोज़ाना सुबह चिड़ियाँ आकर उसमें इतना चहचहाती हैं कि पूरा घर गूंज उठता है उनके चहचहाने से। ये सिर्फ़ और सिर्फ सुबह सूरज निकलने से पहले और सूरज ग़ुरूब होने से चंद मिनट पहले। ये बाकायदा जैसे घड़ी के अलार्म की आवाज़ आती है, वो क्या है, वो तस्बीह बयान करती हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, सुबह निकलने से पहले भी और वापसी पे घर आने के बाद भी।
اتنی آواز ہوتی ہے کہ یقین کریں کہ گھر میں ہمارے آپس میں آوازیں آنا مشکل ہو جاتی ہے ایک دوسرے کی۔ تو بعد میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ایسے خزانوں کی چابی ہے کہ جو بندہ اس آیت کو، اس اللہ رب العزت کی قسم کے اس معجزانہ آیت کو جو بندہ پڑھ لے گا، آپ نے کرنا کیا ہے، صبح کم از کم 7 بار پڑھ لیجئے۔ چھوٹی سی ایک لائن کی آیت ہے، 7 بار پڑھ لیجئے، اول آخر 3 بار درود پاک، بس اتنی سی بات ہے۔ نہ کوئی لمبا چوڑا وظیفہ ہے، نہ کوئی لمبی چوڑی تسبیحات ہے۔ آپ پڑھ لیں اور اس کے بعد اسی دن کو آپ دیکھیے کہ وہ دن آپ کا کیسے گزرے گا۔ آپ جائیں گے، آپ کے معاملات آگے سے طے ہو چکے ہوں گے۔ جو لوگ کام کرتے ہیں، دفتروں میں کام کرتے ہیں، کہیں بھی کام کرتے ہیں، یقین کریں وہ حیران ہو جائیں گے کہ خود بخود ان کے ہاتھ لکھتے جائیں گے اور چیزیں ان کے حق میں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ رزق میں بھی اضافہ، بابرکت دن، گناہوں سے پاک دن، اور معجزانہ رزق آپ کے پیچھے بھاگے گا۔ اس سے بڑھ کے میں کیا بتا سکتا ہوں؟ روزانہ، ایک دن کی بات نہیں ہے، ایک دن کی تو بات کریں ہی مت۔ جو بندہ مجھے کہتے ہیں نا، ہاں جی اچھا جی اللہ کے نام پڑھنے ہیں، کتنے دن پڑھنے ہیں؟ او بھائی کیا تم لوگ کھانا ایک دن کھاتے ہو؟ نہیں نا، دن میں 3 بار کھاتے ہو، 10 بار بلکہ انسان آج کل کھا رہے ہیں۔ کھانا کھاتے ہو روزانہ، تو کیا اللہ کا ذکر اگر کرنا پڑ جائے روزانہ کی بنیاد پہ، تو اپنا نامہ اعمال سنوارو نا، نامہ اعمال بھی سنوارو، دنیا بھی سنوارو، آخرت بھی سنوارو، اللہ سے تعلق بھی، اللہ کی رضا بھی۔ تو ناظرین یہ آپ نوٹ کر لیجئے، میں آپ کی اسکرین پر بھی یہ لانے لگا ہوں، اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ کو اللہ کا واسطہ کہ اس آیت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، ایسا حصہ بنا لیں کہ اس کے بغیر آپ کی صبح نہیں ہونی چاہیے، اس آیت کے بغیر آپ کی صبح نہیں ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے 3 بار درود پاک۔ اللہ رب العزت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجتا ہے، درود بھیجتا ہے، تو آپ کون ہوتے ہیں نام بھیجنے والے؟ تو صبح اٹھ کے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے یہ جو میں آیت آپ کو بتانے لگا ہوں یہ آپ نے 7 بار پڑھنی ہے، اور پھر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ بے شک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ لیں تو درود پاک ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد اپنی زندگی کو دیکھیے، آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار تو نے کیا بتا دیا کہ ہمارے تو دن ہی بدل گئے۔ کوئی لمبا چھوڑا نہ عمل، نہ وظیفہ، نہ کچھ، بس یہ ہے جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے صبح، ٹھیک ہے جی، بے شک آپ فجر پڑھ کے سو گئے ہیں یا کچھ بھی ہے، یا بستر سے اٹھے ہیں، تو بس سیدھا پہلے بے شک آپ موبائل سے دیکھنا شروع کر دیں، اس کے بعد آپ اس کو یاد بھی کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ 64 نمبر قرآن پاک کی صورت ہے، اس کی یہ پہلی آیت ہے، ٹھیک ہے جی۔ آیت کیا ہے یہ اسکرین پہ آ گئی ہے، یہ پڑھ لیجئے۔ یہ یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کا ترجمہ بھی سن لیجئے۔ تسبیح کرتی ہے اللہ کی وہ ہر شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے، اس کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے حمد یعنی تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو ناظرین اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اللہ کی قسم آپ ساری عمر مجھے دعائیں دیں گے، اور اس کو آپ شیئر کریں، اس آیت کو اپنے رشتہ داروں میں۔ جتنے لوگ یہ عمل شروع کر دیں گے اتنا ہی آپ کا عمل بھی زیادہ قبول ہوگا، آپ کا بھی کام اتنی جلدی ہو جائے گا۔ اور بتائیے کیا چاہیے؟ ٹھیک ہے جی، یہ جو آیات ہے نا ساری یسبح والی، اللہ کی حمد کرنے والی، یہ ان میں جو ہے وہ مطلب جو تجزیہ کرنے والے ہیں قرآن پاک کا فرماتے ہیں کہ یہ ان میں یہ آخری صورت ہے اور موسٹ امپارٹنٹ معجزات لانے والی صورت ہے، ٹھیک ہے جی۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کے معاملات سیدھے کر دے، آمین یا رب العالمین۔